प्रोफेसर जगन्नाथ आज़ाद की मारूफ नज़्म भारत के मुसलमान पेश खिदमत है। नज़्म से पहले ज़रा मैं आपको बता दूं कि ये 1947 में जगन्नाथ आज़ाद साहब ने लिखी थी, जिस वक्त भारत के मुसलमान बहुत ही परेशानियों से दो चार थे। इस नज़्म का उन्वान अगरचे भारत के मुसलमान है, लेकिन इसमें उन्होंने सारे आलम के मुसलमानों से खिताब फरमाया है कि तुम क्या थे, क्या हो गए और तुम्हें क्या जिम्मेदारी निभानी है। तो हजरत समाअत फरमाएं। भारत के मुसलमान, भारत के मुसलमान, भारत के मुसलमान, भारत के मुसलमान, इस दौर में तू क्यों है परेशान व हरासा? क्या बात है, क्यों है मुतज़लज़ल तेरा ईमान? दानिश कदे दहर की ऐ शम्म फरोज़ा, ऐ मतले तहज़ीब के खुर्शीद दरख्शां, हैरत है घटाओं से तेरा नूर हो तरसा। भारत के मुसलमान, भारत के मुसलमान, तू दर्द मोहब्बत का तलबगार अज़ल से, तू महर मुरव्वत का परस्तार अज़ल से, तू महरम हर लज़्ज़त असरार अज़ल से, वरसा तेरा रानाई अफ़कार अज़ल से, रानाई अफ़कार को कर फिर से ग़ज़ल ख़्वां। भारत के मुसलमान, भारत के मुसलमान, हरगिज़ न भुला मीर का गालिब का तराना, बन जाए कहीं तेरी हकीकत न फसाना। क़ज़्ज़ाक़ फना को तो है दरकार बहाना, ताराज न हो क़ासिम सईद का खजाना, ऐ क़ासिम सईद के खजाने के निगहबां। भारत के मुसलमान, भारत के मुसलमान, हाफिज के तरन्नुम को बसा क़ल्ब व नज़र में, रूमी के तफ़क्कुर को सजा क़ल्ब व नज़र में, सादी के तकल्लुम को बिठा क़ल्ब व नज़र में, दे नग़्मे ख़य्याम को जा क़ल्ब व नज़र में। ये लहनो फिर हिंद की दुनिया में पुरफ़शां। भारत के मुसलमान, भारत के मुसलमान, तूफान में तू ढूंढ रहा है जो किनारा, अमवाज का कर दीदे बातिन से नजारा। मुमकिन है कि हर मौज नजर को गवारा, मुमकिन है कि हर मौज बने तेरा सहारा, मुमकिन है कि साहिल हो पते पर दे तूफान। भारत के मुसलमान, भारत के मुसलमान, ज़ाहिर की मोहब्बत से मुरव्वत से गुजर जा, बातिन की अदावत से कदूरत से गुजर जा। बेकार दिलफगार क़यादत से गुजर जा, इस दौर की बोसीदा सियासत से गुजर जा, और आज़म से फिर थाम ज़रा दामन ईमान। भारत के मुसलमान, भारत के मुसलमान, इस्लाम की तालीम से बेगाना हुआ तू, ना महरम हर जुज़ रिंदा न हुआ तू। आबादी हर बज़्म तवीरान हुआ तू
ایک حقیقت تھا اب افسانہ ہوا تو، ممکن ہو تو پھر ڈھونڈ گواہے ہوئے ساما۔ بھارت کے مسلمان، بھارت کے مسلمان، اجمیر کی درگاہ معلا تیری جاگیر، محبوب الہی کی زمین پر تیری تنویر، ذرات میں کلیے کے فروزاں تیری تصویر، آسی کی فضاؤں میں تیرے کیف کی تاثیر، سرہند کی مٹی ہے تیرے دم سے فروزاں۔ بھارت کے مسلمان، بھارت کے مسلمان، ہر ذرہ دہلی ہے تیری ذوق سے منور، پنجاب کی مستی یہ اثر جذب قلندر، گنگوہ کی تقدیس ہے قدوس سراسر، پٹنے کی زمین نکہت خواجہ سے معطر، مدراس کی مٹی میں نہا تاج شہیداں۔ بھارت کے مسلمان، بھارت کے مسلمان، بستانی و بصری و معری و غزالی، جس علم کی جس فقیر کی دنیا کے تھے والی، حیرت ہے تو اب ہے اسی دنیا میں سوالی، ہے گوشہ پستی میں تیری ہمت عالی، افسوس صد افسوس تیری تنگی داماں۔ بھارت کے مسلمان، بھارت کے مسلمان، مذہب جسے کہتے ہیں وہ کچھ اور ہے پیارے، نفرت سے پرے اس کا ہر ایک طور ہے پیارے، مذہب پہ تعصب تو بڑا جور ہے پیارے، عقل و خرد و علم کا یہ دور ہے پیارے، اس دور میں مذہب کی صداقت ہو نمایاں۔ بھارت کے مسلمان، بھارت کے مسلمان، اسلام تو مہر اور محبت کا بیان ہے، اخلاص کی روداد مروت کا بیان ہے، ہر شعبہ ہستی میں صداقت کا بیان ہے، ایک زندہ و پائندہ حقیقت کا بیان ہے، کیوں دل میں تیرے ہونا حقیقت یہ فروزاں۔ بھارت کے مسلمان، بھارت کے مسلمان، اسلام کی تعلیم فراموش ہوئی کیوں، انسان کی تعظیم فراموش ہوئی کیوں، افراد کی تنظیم فراموش ہوئی کیوں، اخلاص کی اقلیم فراموش ہوئی کیوں، حیرت میں ہوں میں دیکھ کے یہ عالم نسیاں۔ بھارت کے مسلمان، بھارت کے مسلمان، ماحول کی ہوتا ہوا تجھ کو گوارا، درکار ہے تہذیب کو پھر تیرا سہارا، کر آج نئے رنگ سے دنیا کا نظارہ، چمکے گا پھر ایک بار تیرے بخت کا تارا، ہو جائے گی تاریکی یہ ماحول گریزاں۔ بھارت کے مسلمان، بھارت کے مسلمان، بھارت کے مسلمان، بھارت کے مسلمان۔ حضرات یہ نظم پروفیسر جگناتھ آزاد کی کافی طویل ہے، اس کے اور بھی بند ہیں، لیکن میں نے تعمیری ادب کے اقتباسات سے اکتفا کیا ہے۔ میں باذوق سامعین سے معذرت چاہوں گا۔